मारा जैसी लाइन सर जॉइन को था सरदार इनाम शाह खेतराना क्या मा ये काविशानी सबा इधरो चीज़ देमा अतकगा और इधरो चीज़ पद्दर बुतगा ये वशत करें। अस्सलाम वालेकुम सरदार साहब। वालेकुम सलाम। खेतरान साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका कीमती वक्त देने के लिए। सर, एक रियासत दो दस्तूर नामंजूर के नारों से आज बलूचिस्तान गूंज गया और इसमें आपका एक बहुत बड़ा किरदार है कि आपके सबब ये सब आज एकजा होकर सरदारी निज़ाम के ख़िलाफ़ आवाज़ उठा रहे हैं और जो जुल्म और जो जबर हुआ है वो सबको सामने लाने में आपने एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया है। तो सर, सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी क्या वाकई खेतरान हाउस में इस तरह की निजी जेल है? जी मिस, बिल्कुल हैं, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। इसके शवाहिद सरकार में भी मौजूद हैं। 2005 में मेरे वालिद मोहतरम अब्दुर्रहमान खेतरान पे एक पर्चा हुआ था। अब्दुल्ला नासिर नामी बंदे लोरलाई ने उनने भी यही अपना बयानिया दिया था कि मुझे अगवा किया गया है और मुझसे भत्ते की रकम 5 करोड़ रुपया वो की गई और वो उनकी जेल तोड़ के भागा था। फिर लोरलाई में पर्चा हुआ, फिर उसके वो अरेस्ट भी हुए और वो सारा उनका केस वगैरह चला। फिर इसके बाद करीब 2011 या 12 में पंजाब का एक बंदा बारखान आता है, वो अगवा हो जाता है। वो 80 लाख रुपया देके, यासीन नामी बंदा, वो 80 लाख रुपया देके अपने घर वापस जाता है। फिर खुरम नामी बंदा, ये 2019-20 की बात है, वो अगवा होता है बारखान से और सरदार अब्दुर्रहमान की निजी जेल में रखा जाता है और 1.5 करोड़ रुपया वो जब अपने घर से मंगवाता है उसके बाद उसको वापस घर भेज दिया जाता है। तो इस तरह की, और 2014 में 3 बंदे जब अब्दुर्रहमान खेतरान के घर पे छापा मारा जाता है, वहां से 3 बंदे और फीमेल वो बरामद होती हैं। उसका पर्चा भी होता है, सारा सिलसिला होता है, बट बाद में वही होता है कि उनको डरा धमका के पैसे देके चुप करा दिया जाता है। जी इनाम साहब, तो आपका कहने का मतलब है कि सिर्फ ये जो मरी खानदान है, खान मोहम्मद मरी की फैमिली, सिर्फ ये नहीं और भी बहुत सारे लोग हैं जो इस अजाब, जो इस कर्ब से गुजर चुके हैं? जी बिल्कुल, और उसके शवाहिद मौजूद हैं। देखिए, एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड। उसके खिलाफ एक्शन हुआ है, वीडियोस मौजूद हैं, उसके पर्चे मौजूद हैं, FIR मौजूद हैं, गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में मौजूद हैं। जी इनाम साहब, सबसे पहले जानना चाहूँगी कि ये खान मोहम्मद मरी साहब, ये जो है शख्स, इनकी फैमिली को क्यों कैद में रखा गया और उन पर इतना जुल्म और जबर क्यों किया गया? इनका कसूर क्या था बेसिकली? बेसिकली मिस, 2019 में मेरे वालिद मोहतरम ने मेरे ऊपर 2 फेक FIR करवाई थी थ्रू DPO नूर मोहम्मद बड़े, जो अभी भी इस टाइम करंट DPO हैं। उस FIR में मेरे ऊपर, मुझे किसी मामले में प्रेशराइज किया गया, उसमें इसको बनाया गया था जबरदस्ती, फोर्सफुली। तो उसके बाद इसने रेजिस्ट किया कि मैं झूठी गवाही नहीं दूंगा इनाम खेतरान के खिलाफ। आप बाप हो, बेटा हो, आप लोग आपसी मसला जानो, मुझे बीच में ना घसीटो। तो उस चीज पे मेरे वालिद मोहतरम ने उन पे जोर डाला, फोर्स किया उनको कि आप गवाही दो। तो वो उधर से भाग गए, क्योंकि वो हमारे घर में ये बंदा काम करता था, तो उनकी फैमिली वहीं पे रह गई और सरदार अब्दुर्रहमान ने उसकी फैमिली को यरगमाल बना लिया और उसको बार बार कहते रहे कि आप इनाम खेतरान पे गवाही दोगे तभी फैमिली वापस करूंगा, उसके अलावा नहीं करूंगा। जी इनाम साहब, जैसे कि आप बता रहे हैं कि ये इस तरह का जबर हो रहा है वहाँ पर, तो आपसे जानना चाहेंगे कि जब हमने उनका मौक़िफ़ लेना चाहा आपके वालिद मोहतरम का, तो उनका कहना था कि चूँकि मैंने अपनी जो सरदारी है वो बड़े बेटे को दी है, इस वजह से, और इस सारे प्रोपेगेंडे के पीछे मेरा अपना बेटा यानी आप ही हैं। उनका ये कहना है कि आप एक पॉलिटिकल प्रेशर जो है उन पर बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं। इन बातों में कितनी सदाकत है? आप क्या कहते हैं इस बारे में? मिस, देखें, आप तो बेसिकली जो खेतरान कबीले को जानते हैं वो उनको बेहतर इस बात का पता है। खेतरान, मरी और लूणी, ये वो 3 वाहिद कबाइल है, शायद और भी होंगे, मेरी नॉलेज में नहीं है, जहाँ पे तुमनदारी है। तुमनदारी मतलब कि हमारा एक कानून है कि हमारा जो सरदार होता है वो हमारी राया जो है, हमारी कौम, हमारी अवाम वो मुंतखब करती है, ना कि इनहेरिटेड होता है। हमारी कौम में न मरी में, न लूणी में, न खेतरान में मुंतखब सरदार नहीं होते, इलेक्टेड होते हैं, सेलेक्टेड नहीं होते। तो सरदार अब्दुर्रहमान जिस दिन फौत होंगे, मरेंगे, अल्लाह को प्यारे होंगे, उसके बाद हम लोग 9 भाई हैं, हम 9 भाइयों में से हमारी कौम मुंतखब करेगी कि कौन बंदा है जो हमें चला सकता है, हमारी कौम को आगे ले जा सकता है, और उसको मुंतखब करके सरदार बनाएगी। तो ये सरदारी जब उनकी है ही नहीं, तो वो कैसे क्लेम कर सकते हैं कि मैं बड़े बेटे को दे रहा हूँ, छोटा क्लेम कर रहे हैं? जी इनाम साहब, एक और बात है कि खबरें आ रही हैं कि खेतरान साहब जो है वो दुबई फ़रार हो चुके हैं, कुद्दूस बिज़न जो कि निजी और जो उनकी अपनी खुसूसी तैयारा है उस पर। लेकिन जब हमने ज़िया लांगो साहब से इस बात की मालूमात लेनी चाहिए तो उन्होंने इस बात को रद्द कर दिया। आपके क्या इत्तलात हैं? वो इस वक्त कहाँ हैं? नहीं, वो इस वक्त अपने घर पे ही मौजूद है। देखिए, पुलिस उनको प्रोटेक्ट कर रही है, वज़ीर आला उनके सर पे बैठे हुए हैं, कुद्दूस बिज़न जो कि वो राइट हैंड है। ऑब्वियसली उनको भागने की तब जरूरत पड़ेगी जब उनके खिलाफ कोई एक्शन होगा। कल रात को एक फेक छापा मारा गया उनके घर पे। हमारे वहां पे 3 घर हैं,
سردار عبدالرحمان کے وہاں پہ کوئٹہ میں 3 گھر ہیں کنیکٹڈ ہے، ایک ساتھ دیوار کے ساتھ دیوار ٹچ ہے. تیسرے گھر میں جہاں پہ صرف گن مین اور جو ہمارے وڈیرے ہوتے ہیں، بڑے صاحبان ہوتے ہیں یا نوکر حضرات ہیں وہ رہتے ہیں، اس میں چھاپا مارا گیا. باقی 2 گھروں کو چھوڑ دیا گیا. جو مین گھر تھا جس میں میں بار بار چیخ کے بولتا رہا کہ خان محمد مری کے بیٹے پرسوں رات تک 10 بجے تک اسی گھر میں سردار عبدالرحمان کے موجود تھے، اور وہاں پہ کیمرے لگے ہوئے ہیں جس کا ریکارڈ، جس کی ہارڈ ڈسک سردار عبدالرحمان کے گھر اپنے روم میں پڑی ہوئی ہے. تو وہ ہارڈ ڈسک کو اپنی تحلیل میں لیا جائے اور اس میں سے ڈیٹا ریکور کیا جائے، بٹ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. ایسا کچھ ہوا ہی نہیں. پولیس گئی، خانہ پوری کی اور واپس آ گئے بس. لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پولیس جو ہے ہماری فیملی کا یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے جو بھائی ہیں وہ پولیس اسٹیشن میں موجود ہیں، وہ کسی کو ایف آئی آر درج کرنے بھی نہیں دے رہے. تو یہ ایک ڈیموکریٹک ملک میں اس طرح کا جو ہے رویہ، یہ تو ایک ڈکٹیٹرشپ کہہ لیں یا انارکی کہہ لیں، اس طرح کا بلوچستان میں آپ کے بارکھان میں اس وقت جو ہے طریقہ کار اختیار کیا جا رہا ہے. جی اسی سے بارکھان میں نہیں، یہ بیسیکلی بلوچستان میں، پورے ہمارے بلوچستان کا مسئلہ ہے کہ ڈکٹیٹرشپ کی نام کی ہماری فریڈم ہم نام کر لے سکتے ہیں، چلتی تو ہماری ڈکٹیٹرشپ کی ہے. یہاں پہ کوئی کسی کو فریڈم آف اسپیچ ہے، فریڈم آف الیکشن ہے، عام اور کمزور بندے کی قانون ہے غریب کی بات. جی انعام صاحب، جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ گھر میں موجود ہیں سردار عبدالرحمان کھیتران صاحب، وہ کون سے گھر میں، کوئٹہ میں موجود ہیں یا بارکھان میں؟ کوئٹہ گھر میں موجود ہے. جی تو بالکل. بارکھان میں آپ لوگ کے گھر میں کوئی چھاپا پڑا ہے یا وہاں پہ کوئی تلاشی لی گئی ہے یا نہیں؟ جی مس، میں آپ کو بتاتا ہوں. چلیے یہ بھی آپ نے بڑا اچھا کوشچن ریز کیا. کل رات جب لورلائی سے پولیس روانہ ہونے سے پہلے ڈی پی او نور محمد بڑیچ، جو بارکھان کا ڈی پی او ہے، وہ ہمارے گھر جاتا ہے اور جو میرے سوتیلے بھائی ہیں اور جو باقی افراد وہاں پہ موجود ہیں ان کو اطلاع دیتا ہے کہ بھائی چھاپا آ رہا ہے، آپ مہربانی کر کے یہاں سے نکل جاؤ. تو ان نے وہ اپنا جو بھی کوئی شواہد تھے یا سلسلہ تھے وہ بھی نکال لیے اور وہ وہاں سے نکل گئے. رات کو البتہ چھاپا نہیں آیا، صبح کو چھاپا آیا. خانہ پوری کرنے کے لیے 1-2 گرفتاریاں بھی کی، پر ایسا کچھ بھی وہاں سے میں نے خود ان کے ساتھ رابطہ کرنے کی کوشش کی کہ میں ان کو شواہد دوں گا کہ فلانی جگہ پہ جا کے چیزیں آپ وہاں سے نکالیں، بٹ وہ میری آواز سننے کو تیار ہی نہ تھے. جی انعام صاحب، کہا جا رہا ہے کہ مقتولہ کی جو بیٹی ہے اس کو کسی غریب موچی کے گھر میں پلانٹ کیا جا رہا ہے اور ایک اسکرین پلے کی تیاری کی جا رہی ہے. اس حوالے سے کیا اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، یہ بیسکلی میں نے ہی خبر بریک کی تھی. میرے سورسز نے مجھے بتایا کہ رب نواز جنگ نامی بندہ، یہ بیسکلی ایک ٹاؤٹ ہے، ہم لوگ ٹاؤٹ بولتے ہیں جو کمیشن ایجنٹ ہوتا ہے، پیسوں کے لیے کوئی بھی غلط کام کرنے کے لیے تیار. یہ کل رات اس کی میرے پاس، میں بھی اس کی لوکیشن بھی نکالنے لگا ہوں. کل رات کی 9:30 کی لوکیشن اس کی ہمارے گھر حاجی کوٹ کی ہے. یہ وہاں پہ جاتا ہے، وہاں سے اس نے جو بچی کا نام فرزانہ ہے، وہ اور 1 یا 2 یا 3، مجھے ایگزیکٹ اکاؤنٹ نہیں پتا کہ وہ کتنے بھائی ہیں ان کے وہاں پہ موجود، وہ لے کے یہ کھولو آ جاتا ہے. سردار صاحب اسے پیسے کی آفر کرتے ہیں اور ابھی ایک پلانٹڈ ویڈیو تیار کی جا رہی ہے کہ ان سے بیان دلوایا جائے کہ میں نے انعام نے جو 3 بندے، 1 عورت اور 2 لڑکے، ان کو قتل کیا ہے اور میں نے ان کو اغوا کر کے رکھا ہے. حالانکہ اس کے سارے ثبوت میں نے فیس بک پہ اپنے پیج پہ اپلوڈ کیے ہوئے ہیں. پکچر کی مد میں موجود ہے جہاں پہ وہ لڑکے سردار عبدالرحمان کھیتران کا لنگر چلا رہے ہیں، ان کا کام کر رہے ہیں، ان کی روٹیاں پروس رہے ہیں، ان کی صفائیاں کر رہے ہیں، گھر کی بچوں کو اٹھایا ہوا ہے. جی تو انعام صاحب، ہم امید رکھیں کہ فرزانہ ابھی زندہ ہے؟ جی مجھے جہاں تک میری انفارمیشن ہے فرزانہ زندہ ہے اور عبدالرحمان کھیتران اس سے بوکھلاہٹ کا شکار ہے اور وہ بہت زیادہ پریشان ہے. تو میرا نہیں خیال اس طرح کا وہ مزید کوئی اسٹیپ اٹھائے گا جس میں وہ مزید ڈوبے. تو مجھے انشاءاللہ اپنے رب پہ پورا بھروسہ ہے کہ یہ بندے جو باقی بچے ہوئے یہ زندہ واپس آئیں گے اور ہم اس ظالم کی حکمرانی ختم کریں گے انشاءاللہ. جی تو انعام صاحب، آپ کب آ رہے ہیں کوئٹہ اور اس دھرنے کو جوائن کریں گے؟ بیوی میں تو ابھی جو دھرنا ہے، میری جو دھرنے کو انیشیٹ کیا تھا وہ مہردین مری نے کیا تھا، میری ان سے بات ہوئی ہے تو میں انہی کے ڈسپوزل پہ ہوں. جب وہ مجھے گرین سگنل دیں گے تب میں آؤں گا اور دھرنا انشاءاللہ جوائن کر لوں گا. جی تو انعام صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ کھیتران صاحب کے، سردار صاحب کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی یا ایف آئی آر بھی درج ہوگی؟ کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ ایف آئی آر میرے خلاف درج ہوگی. الٹا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آگے کا سینیریو کیا ہوگا. میرے خلاف ایف آئی آر درج ہوگی، میں جاؤں گا عدالت میں، میں اریسٹ بھی ہو جاؤں گا، میری ضمانت بھی ہو جائے گی. کل کو یہی بندے جو بازیاب ہوں گے وہ کہیں گے کہ ہمیں سردار نے اندر قید کیا تھا اور کیس کو دوسرا رخ دینے کے لیے، کیس کو کمزور کرنے کے لیے یہ ایف آئی آر مجھ پہ کی جائے گی اور بعد میں کیس کمزور ہو جائے گا اور یہ بری ہو جائے گا. تو انعام صاحب، ان کو کس کی پشت پناہی حاصل ہے جو ان کو بھی اتنا اعتماد ہے کہ وہ اریسٹ نہیں ہوں گے؟ جو ہمارے اسٹیٹ کے
ओनर हैं मीर कदूस जिंजो साहब, उन्हीं की रहनुमाई और किसकी रहनुमाई हो सकती है। जी, तो इनाम साहब आप खुद क्यों नहीं जाते एफआईआर दर्ज करने, या आप अपना बयान क्यों नहीं रिकॉर्ड कराते हैं? आप अपने आप को अदालत में अगर पेश करें, तमाम सबूत तो आपके पास हैं ऑलरेडी। जी मिस देखें, कानून के भी ना मैं, क्योंकि मैंने लॉ किया हुआ है, मैं एक लॉ का स्टूडेंट भी, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा अगले महीने तक लाइसेंस भी आ जाएगा, मैं प्रैक्टिस स्टार्ट कर दूंगा। कानून के कुछ हमारे असूल होते हैं कि अगर आपने एफआईआर लॉन्च करनी है तो एनी अननोन पर्सन एफआईआर लॉन्च नहीं कर सकता। उसका नेक्स्ट टू किन जो भी होगा ना, जो फैमिली मेंबर होगा, वो एफआईआर लॉन्च करवा सकता है। अगर वो खुद नहीं आ सकता ड्यू टू एनी रीजन, तो जो नेक्स्ट किन होगा वो एफआईआर लॉन्च करवा सकता है, और दूसरा कोई बाहर का बंदा एफआईआर लॉन्च नहीं करवा सकता। ये हमारा कानून है। जी नहीं, आप तो ऑलरेडी पेशन गोई कर रहे हैं कि ये सारा मामला आपके ऊपर आ सकता है, तो उसके लिए आप पहले से अपनी तैयारी कर रहे हैं या नहीं? जी मिस, मैंने बिल्कुल तैयारी की है। मैंने इनफैक्ट थोड़ी देर पहले, घंटा डेढ़ पहले लाइव वीडियो भी एक चलाई है, अपने ही फेसबुक पेज पे दी है कि ये तैयारी की जा रही है मुझे फंसाने के लिए और मुझ पे एफआईआर लॉन्च करने के लिए। बीच में ये रबू जिंग नामी बंदा है भी, वो भी मरी ही है, रबू नाम है उसका, और ये सारा। अब उसके अलावा मैं क्या कर सकता हूँ? जी बहुत बहुत शुक्रिया। इनाम सरदार इनाम शाह खेतरान में गुमा गपोतरान करने का होता ये इंकशाफ होता कि मना भी दस्तगीर करने भी थी, और मनी सर एफआईआर दर्ज करने को मना जीला दीम देख भी आइया कमो जैसे हम गुश्ता कि खेतरान साहब दुबई नशुता आमदा कोयटा वाला लोगा मौजूद है, भले पता भी पुलिस या कोयटा पुलिस भी कस भी नरोगे खेतरान साहब है कि इन्वेस्टिगेट भी न करने गए, आई एस गुमा इंटेरोगेशन भी कनक न भी गए कि आज तक की चुशी चीज़ दीमा पिदा का गुड़ा कमो क्लैरिफिकेशन दीमा बहती एकदम समझी कि हुकूमत बाज़ मजनी फेलियर कि अगर प्रोटेक्ट करक लौट गए गुड़ा पदा भी आए नहीं एक इखलाकी एक जैसे ज़िम्मेवारी भी थी कि इंफॉर्मेशन जैसे आवाम तक बिरसीना। और जब कोई मिनिस्टर है या कोई काबीना मेंबर है सरा चुशी इल्ज़ाम आयद बेन थी और इच्चो आए ख़िलाफ़ जैसे प्रोटेस्ट वेगा भी इखलाकी तौर पर बायदा था कि खेतरान साहब होती इस्तीफ़ा जमा बकोती भले तनीगता चुशी कोई कार्रवाई जैसे दीमा नहीं आएगा। शुमा गा पेश को तनती सरदार इनाम शाह खेतरान है आइया इतरो चीज़ पद्दर को था कि जो निजी जेल यस्ती आबारखाना बिल्कुल मौजूद है, इसी तो कोई दो राय नहीं थी, और अवध सिर्फ मरी फैमिली ना ये दिगे मर्दम भी जो ऐसे कैद कनक बुतगा और मजनी या कि तावाने रकम पद जैसे वातिर कनक बुतगा और आयना रिहाई रस्ता बुतग। अलबत्ता मजानी के मरी फैमिली जैसी इच्चो ज़र इर नखा इच्चो आइए तो का ताकत नहीं सी क्या एक मजनी रकम अदा को बेकनती गुड़ा आए होती जैसे रकम सज़ा या बतौर ग़ुलामी जो ऐसे पूरा कनक बुतगा।